बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं हैदर मेहदी और मेरा यूट्यूब चैनल देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज मैं कुछ अप्रैल से आज तक जो हालात हैं उनका मैं एक जायज़ा लेना चाहता हूं और फिर चंद सवालात आपके पास छोड़ के जा रहा हूं और उनको जो कि मैं अपने आने वाले वीलॉग्स में कवर करूंगा इंशाल्लाह। उसके साथ साथ जो भी फौरी वाक़यात और पेशरफ्त हो रही है उस पर भी मैं अपना वीलॉग्स करता रहूँगा। तो एक मैं जल्दी से एक जायज़ा लेता हूँ अप्रैल से अब तक। शुरू करते हैं बाजवा साहब की गद्दारी से और रजीन चेंज ऑपरेशन से जो 9 अप्रैल हुई। उससे पहले भी बहुत कुछ हुआ जो कि मैं आगे चल के ज़िक्र करूँगा इस वीलॉग में नहीं, जो अपने सब्सिक्वेंट वीलॉग्स में उसमें मैं बात करूँगा। उसके बाद हमने देखा कि किस तरीके से शहबाज वज़ीर आज़म बने, हमज़ा वज़ीर आला बने, किस भोंडे तरीके से उनको बनाया गया, चोरों को लाया गया। और हमने फिर 25 मई की बर्बरियत और बदमाशी देखी। इंतहा से ज़्यादा हमने देखा कि कैसे पाकिस्तान में लाहौर के अंदर ख़ास तौर पे और इस्लामाबाद में दहशत गर्दी फैलाई गई और जिसके अंदर पुलिस का तो खैर इस्तेमाल था, रेंजर्स का भी इस्तेमाल था, लेकिन ISI का इस्तेमाल हमने पहली दफ़ा देखा इस तरह सामने आके। फिर हमने देखा कि किस तरह कानून तब्दील किए गए नैब के और सारों को छुट्टी दे दी गई, सबके केस माफ़ हो गए, शहबाज का केस माफ़, हमज़ा के केस माफ़ हो गए, मरियम को बरी कर दिया, जरदारी के केस माफ़, बाकी जितने लोग भी इस तरह के मुलव्विस थे उन सब के ख़िलाफ़ केस जो है वो ख़त्म कर दिए गए। फिर हमने एक बहुत ही अजीब देखा कि डार साहब वापस आ गए, 5 साल बहरूपिये रहे, चोर रहे, डाकू रहे, एब्सकॉन्डर रहे और एकदम उनके केस जो हैं वो ख़त्म हो गए वापस आके और वज़ीर ख़जाना बन गए। ये वो साहब हैं जिन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग को एक आर्ट फॉर्म में तब्दील किया था। हुदैबिया केस है, उसकी हमने बड़ी डिटेल में बाद बात करेंगे। और उसके बाद वो आए और फिर मरियम को यहाँ से भगा दिया गया और वो भाग गई लंदन और कहती हैं मैं छोटी सी सर्जरी करके आई हूँ। पता नहीं वो सर्जरी कितनी छोटी है या कितनी लंबी है और वो कब ख़त्म होगी और वो वापस आएंगी कि नहीं आएंगी। और अपने वालिद साहब के पास वहाँ बैठी रोज़ गालियाँ खाती है एवरफील्ड में। उसके बाद हमने देखा कि इस सारे माहौल के अंदर कि बाजवा को कितनी गालियाँ और कितने उसको बददुआएं मिली और कितनी लानत मिली और उसके साथ साथ फ़ौजी जर्नैलों को भी मिली और जिसके अंदर हमारे अच्छे जर्नैल भी बेचारे थे, उनको भी लान तान हुई, बहुत गलाजत उनके तरफ फेंकी गई। और सबसे ज़्यादा अफसोस कि फ़ौज के ऊपर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ, बहुत अब्यूज़ हुआ और ऐसी ऐसी चीज़ें मैंने देखी और पढ़ी जिससे मेरा भी दिल जो है दहल गया। हालांकि मैं शुरू से कह रहा हूँ कि फ़ौज का कोई ताल्लुक़ नहीं सियासत में, लेकिन जो सिपाही जाने देते हैं, जो हमारे जवान अफसर जाने देते हैं, वॉर ऑन टेरर में दिए वैसे देते हैं, बड़ी मुश्किल हालात में रहते हैं। जब फ़ौज को गालियाँ मिलती हैं उनको भी मिलती होंगी, वो बेचारे क्या सोचते हैं, उनके माँ बाप क्या सोचते होंगे कि हमारे औलाद तो किसी और काम से गई है, बाजवा ने इनको कहाँ पर लाके खड़ा कर दिया कि अपने साथ इनको भी गालियाँ। बहुत बुरा भला कहा जा रहा है फ़ौज को। ये सबसे बड़ा मेरा ख्याल है एक मेजर जो मैंने शिफ्ट देखा है पाकिस्तान की तारीख़ में। फिर हमने देखा कि मीडिया पे इंतहाई ज़्यादा दबाव, एयरवाई को तो बिल्कुल ही उसका सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया, बेचारे सलमान इकबाल साहब भाग गए, दुबई में, यहाँ नहीं आ सकते। उसके बाद फिर बाकायदा तशद्दुद किया गया इमरान रियाज के ऊपर, रियाज अमीर के ऊपर, समी इब्राहिम के ऊपर, जमील फारूकी के ऊपर। और फिर हमने इस तशद्दुद की, दहशतगर्दी की एक लेवल आगे बढ़ते हुए हमने देखा जब हमने शहबाज गिल का अरेस्ट हुआ, उसका जो टॉर्चर हुआ, उसको फ़िज़िकली अब्यूज़ किया गया, किस तरीके से उसका बेड़ा गर्क बुरा हाल करके और उसको बाहर फेंका। और उसकी फिर जो चोटी थी वो थी एक हमारे 75 साल सेनेटर आज़म सवाती, उनको अरेस्ट किया और टॉर्चर किया गया। ये मैं आपको बता दूं कि इस किस्म की जो बर्बरियत है ये हमने भुट्टो के ज़माने के बाद मैंने तो कम अज़ कम नहीं देखी थी। ज़िया के कोड़े ज़रूर देखे थे लेकिन इस तरह की बर्बरियत नहीं देखी थी। इसके जवाब में क्या हुआ? इसके जवाब में इमरान ने 56 जलसे कर दिए। इमरान ने बाई इलेक्शंस के अंदर 13 पार्टियों को एक ज़िल्लत आमेज़ शिकस्त दी। मतलब हर बाई इलेक्शन में उनको थप्पड़ मारे, उनकी बेइज्जती हुई। पूरी कौम ने, जिनको पता था कि ये इलेक्शन बिल्कुल इनके बेमायने हैं, ना इमरान ने जाना है असेंबली में,
نہ اس الیکشن کی وجہ سے عمران کی کوئی حکومت واپس آئے گی، لیکن لوگ پھر بھی نکلے۔ خرم کے الیکشن کا تو یہ میں آپ کو بتاؤں کہ جو 20,000 ووٹ عمران کو ملے ہیں، جو پچھلے 3 دفعہ اورکزئی صاحب الیکٹ ہوئے ہیں اسی سیٹ سے، شاید وہ جے یو آئی کے تھے، وہ میکسیمم اس الیکشن میں 17,000 ووٹ ملے۔ عمران نے ایک بائی الیکشن میں اس قومی اسمبلی کی سیٹ کا ریکارڈ ووٹ حاصل کیا ہے، اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ اے این پی کے کینڈیڈیٹ کو 2 ووٹ ملے۔ اور سب سے زیادہ جو دکھ والی بات ہوئی وہ ہمارے ارشد شریف صاحب کا قتل اور ان کی شہادت۔ لاکھوں کی لانگ مارچ شروع ہو گئی، ڈی جی آئی ایس آئی اور ڈی جی آئی ایس پی آر آ گئے، اپنا ایک پریسر کی۔ اتنی بےزتی ان کی ہوئی، اتنی بےزتی ہوئی کہ شاید ہی کسی فوجی جرنیل کی دنیا کے سامنے اتنی بےزتی ہوئی ہوگی کہ کھڑے کھڑے ان دونوں کی پتلونیں اتار دیں۔ تو میں تو مجھے نہیں پتا کس نے مشورہ دیا ان کو کہ آنے کے لیے، اور چونکہ یہ لگتا یہ تھا، وہ کہتے ہیں کہ جس وقت بادشاہ اپنی تلوار نکال لے تو اس کا مطلب ہے جنگ جو ہے وہ ہار گئے۔ دوسری وہ ایک مذاق والی بات ہے کہ جب وہ میراثیوں کے گھر آ گئے فوجی بھرتی کرنے میراثی کے بیٹے کو، تو اس کی ماں نے کہا کہ اگر یہ بات ہمارے تک آ گئی ہے تو میرا بہتر مشورہ ہے کہ آپ صلح کر لیں۔ تو اگر بات یہاں تک آ گئی کہ ہمیں اپنے ڈی جی آئی ایس آئی کو لانا پڑا، تو میرا مشورہ ہے کہ آپ عمران سے صلح کر لیں۔ پھر ہم نے یہ جو 2 بیچارے ہمارے 3 جرنلسٹ ہیں جو چلے گئے، عارف حمید اور ارشاد اور اپنے ڈاکٹر محیط، اب سن رہے ہیں سودا بازی ہو رہی، تو اب کیا ہوگا؟ اب کیا ہوگا تو میں آج بات نہیں کروں گا، لیکن میں یہ آپ سے بات ضرور چھوڑ کے جا رہا ہوں، سوال کہ ہم یہاں اس جو ملک کی ہماری تاریخ کے دھانے میں ہم پہنچے کیسے؟ ہمیں بہت بڑا سوال ہے کہ ہمیں صرف کرپٹ پولیٹیشین کیوں ملے، ہمیں صاف اور شفاف سیاستدان کیوں ملے؟ ہمارے فوجی جرنیلوں نے مارشل لاء کیوں لگایا؟ ہمارے جب یہ پچھلے فوجی جرنیلوں نے مارشل لاء لگایا، اس کو خوش آمدید کیوں کہا گیا؟ ہم نے کیوں دیکھ رہے ہیں بتدریج کہ ہماری فوج کی جو سینئر لیڈرشپ ہے، خاص طور پہ ہمارے جو جرنیل ہیں، ان کے اندر بتدریج انتہائی ڈیٹیریشن ہوئی ہے، اور اس حد تک ہوئی ہے کہ اس وقت ہمارے فوج میں باجوہ جیسا آرمی چیف بن سکتا ہے اس فوج کے اندر۔ ہمارے سارے جو اسٹیٹ کے ادارے ہیں، ہماری فوج سے شروع ہو کر ہماری جوڈیشری، ہمارے پولیس، ہماری بیوروکریسی، باقی جتنے ادارے ہیں، ہمارے الیکشن کمیشن آف پاکستان، یہ سب جو ہیں ان میں بتدریج اتنی ڈیٹیریشن کیوں آئی؟ ہم اس قسم کے قانون کیوں نہیں بنا سکے جو کہ ہمارے ملک کے، ہمارے غریب عوام کے لیے، ہمارے عام رعایا کے لیے، ان کے لیے مفید ہوں، نہ کہ وہ انگریز کے بنائے ہوئے قانون جو کہ 19ویں صدی سے چل رہے ہیں، انہی کو ہم لے کے آج تک چل رہے ہیں ہر ایریا میں۔ پاکستان میں قانون کی بالادستی کیوں نہیں ہوئی؟ ایک بہت دکھتا والا سوال۔ پاکستان کے لوگوں کے ساتھ جب یہ ہو رہا تھا، وہ کیوں نہیں کھڑے ہوئے اپنے حقوق کے لیے؟ وہ 75 سال کیوں لگے ان کو کہ جس طرح آج ہمیں قوم نظر آ رہی ہے اپنے حقوق کے لیے کھڑا ہونے کے لیے، وہ پہلے کیوں نہیں کھڑے ہوئے؟ اور آخر میں اگر ہم نے پاکستان میں ریفارم کرنا ہے، میجر چینج کرنا ہے، تو یہ ریفارم کی ابتدا کہاں سے ہوگی؟ یہ جو آخری سوال ہے نا جی، کہ ہمارے قوم میں تبدیلی اگر لانی ہے تو اس کو ہم نے اس کی ابتدا کہاں سے کریں گے؟ یہ میں سوال کل اپنے ویلاگ میں لے کے چلوں گا۔ اگر کوئی بہت امیجیٹ ایونٹس ایسے ہوئے جس پر مجھے تبصرہ کرنا پڑے تو وہ میں اس کے ساتھ ساتھ کروں گا، لیکن سب سے پہلے سوال آپ کے پاس چھوڑ کے ان کو سوالوں کو، اگر آپ نے ایک دفعہ دیکھی ویڈیوز کو، ایک دفعہ پھر دیکھیے گا، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ مجھے کچھ اور بھی سوالوں کو ایڈریس کرنا چاہیے، پلیز میرے کامنٹس میں دیجیے۔ میں سارے کامنٹس پڑھتا ہوں، اگر میں سب کو جواب نہیں دیتا میں معافی چاہتا ہوں، اس لیے کہ ہزاروں میں ہوتے ہیں اور میں کوشش کرتا ہوں کہ ساروں کریں، لیکن ضرور کامنٹ کیجیے گا۔ مجھے اس وقت اجازت دیجیے گا،
انشاءاللہ اگلی نشست میں امید ہے انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی. آپ سب کو اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ کے پیاروں کو حفظ و امان میں رکھے، پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. الہی آمین. السلام علیکم. خدا حافظ.